मेजर जनरल फैसल, ब्रिगेडियर फ़हीम, डीजी FIA, असिस्टेंट डायरेक्टर यास, राना सनाउल्ला और जो तीसरे किरदार हैं वो मेरे मुजरम हैं। किसने मेरी बीवी, मेरी बहू और मेरे बच्चों को मजबूर किया कि अपने मुल्क को छोड़कर बैरूनी मुल्क में जाएं? किसने इमरान रियाज को, अयाज मीर को, जमील फारूकी को, चौधरी गुलाम हुसैन को, समी इब्राहिम को और दीगर बाज़मीर लोगों पर मुजालम किए, उनके कपड़े निकाले? कौन है जिसने मोहित पीरजादा, साबर शाकर को मुल्क छोड़ने पे मजबूर किया? मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह मुझको अरशद शरीफ की तरह शहादत की मौत अता कर। अदलिया और इंतज़ामी उमूर के तमाम इदारे तबाह कर दिए हैं। कौन पूछती है कि कौन सेनेट और नेशनल असम्बली में धांधली से लोगों को मुत्तहब करता है ताकि पार्लियामेंट उनके रहमो करम पे चले? कौन पूछती है किसने सेनेट के चेयरमैन को अक़लियत के बावजूद मुंतखब कराया? और यहाँ इन ताकतवर हाथों के साथ साथ हमारी भी बहुत बड़ी गलती है जिसको कौम के सामने शर्मिंदा है तस्लीम करते हैं और आज उसी का खामियाजा जो है वो भुगत रहे हैं। कौन है जो हर सियासी लोग, ब्यूरोक्रेट, जजेस और ईमानदार जर्नलों की फाइलें बनाता है, उनकी जायज नाजायज वीडियो बनाता है और फिर उनको ब्लैकमेल करता है? कौन था काजी फाइज ईसा को इस अदालत उज़्मा के अंदर नहीं देखना चाहता था? हम भी उसके कसूरदार हैं। कौन है जो दयानतदार जजों को अदालतों में आने नहीं देते? कौन पूछती है आज भी किसी जज की तकर्री, इलेक्शन कमीशन, तमाम बड़े इदारों की तकर्री उनके किरदार को मसह करके की जाती है ताकि ये इदारे आज़ाद न रहें, इन चंद ताकतवर हाथों के आगे महकूम हो? कौन है जो मुल्क के अरब हर शोबे में, सुन लीजिए, कौन है जो मुल्क के हर शोबे में अरबों के ठेकों में जायज नाजायज अपनी दखल रखता है ताकि उससे नाजायज अरबों रुपए कमाए जाएं और बैरूनी मुल्क के अंदर जायदादें बनाई जाएं इस गरीब मुल्क के बोझ के ऊपर? किसने अमली तौर पर हमारे 3.5 साल में नहीं चलने दिया? क्या वही ताकतवर लोग इन 13 करप्ट के टोले से मिलकर ये सारा काम नहीं किया? ये हैं वो मामलात मेरी कौम के लोगों, जिस पर सोच और फिक्र की जरूरत है, उठने की जरूरत है हकीकी आज़ादी के लिए, ताकि इदारे अपनी महकूमी से निकल जाएं, मुल्क आज़ादी की तरफ जो है चला जाए। किसने इमरान रियाज को, अयाज मीर को, जमील फारूकी को, चौधरी गुलाम हुसैन को, समी इब्राहिम को और दीगर बाज़मीर लोगों पर मुजालम किए, उनके कपड़े निकाले? कौन है जिसने मोहित पीरजादा, साबर शाकर को मुल्क छोड़ने पे मजबूर किया? किसने मेरी बीवी, मेरी बहू और मेरे बच्चों को मजबूर किया कि अपने मुल्क को छोड़कर बैरूनी मुल्क में जाएं? कौन दोबारा
گائے کے کیس کو زندہ کرنا چاہتا ہے؟ کون آج میرے گھر کو معمولی سیٹ بیک کی وجہ سے میرے گھر کو آرچڈ اسکیم میں گرانا چاہتا ہے؟ اگر سننا ہے تو کاشف عباسی، حبیب اکرم، فریحہ ادریس، فائزہ اکبر، حسن نثار، ہارون رشید، بیرسٹر احتشام، ارشاد بٹی، عارف حمید بٹی، اظہر قاسمی، سلیمان عابد، بریگیڈیئر فاروق، پارس جان زیب، انیتا نثار، رانا عظیم، ماریہ میمن، طارق متین اور ارشد عارف کے عارفہ نور، مونا عالم، صدیق جان، اوریا مقبول جان اور خاور گمن کی زبان کو بند کرنے کے لیے کون سی ایسی طاقت ہے جو اس وقت اس ملک کی آزاد صحافت کو اور ان کے منہ پہ تالے لگانا چاہتا ہے؟ آج صورتحال یہ ہے، جس طرح اشرف شریف نے، ارشد شریف نے صدر پاکستان جو سپریم کمانڈر ہے آرم فورسز کے، اس کو خط لکھا تھا، چیف جسٹس پاکستان کو اپنے قتل کے بارے میں لکھا تھا، اسی طرح میں نے 25 اکتوبر کو صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کو خط لکھا اور نشاندہی کی کہ مجھے مارنے کے مجرم کون ہوں گے۔ میں نے 3 نومبر اور 8 نومبر کو چیف جسٹس آف پاکستان کو تحریری طور پر 2 درخواستیں دیں، نشاندہی کی کہ مجھے مارنے کے درپیش اس کے کون مجرم ہیں جو میرے مرنے کے بعد، میرے مارے جانے کے بعد جس طرح ارشد شریف کو مار دیا گیا، انصاف کی یہ دانتیں کھلے گی اور میرے بچوں کو، لواحقین کو اور ان سینیٹرز کو انصاف ملے گا۔ میں نے بتایا کہ میجر جنرل فیصل، بریگیڈیئر فہیم، ڈی جی ایف آئی اے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایاز، رانا ثناء اللہ اور جو دوسرے کردار ہیں وہ میرے مجرم ہیں۔ اس ملک کو حقیقی آزادی دلانے کے لیے میں سینیٹر صاحبان کے ساتھ، وکلاء کے ساتھ، میڈیا کے بہادر لوگوں کے ساتھ، پاکستان کے طول و عرض میں کروڑوں لوگوں کے ساتھ سانس کے آخری قطرے تک خدا کے بدل سے ان ظالموں کے خلاف لڑتا رہوں گا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھ کو ارشد شریف کی طرح شہادت کی موت عطا کر، تاکہ انصاف اس ملک کے بڑے بڑے ایوانوں کے اندر گونجتا ہوا میری آواز کو ان ضمیروں تک پہنچائے جو ضمیر آج سوئے ہوئے ہیں۔